अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल निविन कैलीग्राफी। तो गाइस आज हम लोग सबक नंबर 13 गज़ल इसको आज हम समझेंगे। इससे पहले हमने सबक नंबर 12 जो गज़ल थी उसको उसे क्वेश्चन आंसर्स किए थे और तशरीह किए थे, ठीक है। तो आज हम इस सबक नंबर 13 गज़ल इसको समझने जा रहे हैं, इसको हम समझेंगे। अगर आप और एक और चीज़ गाइस, आप प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको ये पूरा जो मैं समझाऊँ अच्छे समझ में आ जाए। अगर आपको एक बार अच्छे समझ में आ गया तो आपको बार बार रेक्टिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप कभी भी शेयर आ जाएगा कोई सा भी तो आप इजीली कर सकोगे, क्योंकि आपको वो अच्छे से आप उस शेयर को अच्छे से समझे हुए होंगे, तो आप इजीली लिख सकते हैं। अपने ओन लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जो मैं तशरीह लिखती हूँ आप वही का वही लिखें। आपको अगर ये अच्छे समझ में आ गई है एक बार तो आप थोड़ा अपना लैंग्वेज में भी यूज़ करके लिख सकते हैं तशरीह को। और आप मेरे अगर चैनल पर नए हैं और आपने अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब माय चैनल, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। और अपने जो फ्रेंड्स हैं, अपने जो ग्रुप में जितने भी आपके क्लासमेट्स हैं उनको भी इस वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अपने नोट्स क्लियर तैयार कर सके अच्छे से और प्रैक्टिस कर सके, ठीक है। तो अब हम इसको समझने स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट है सबक नंबर 13 गज़ल का फर्स्ट शेर है, आ निकल के मैदान में, आ निकल के मैदान में दो रुखी के खाने से। दो रुखी के खाने से, दो रुखी मीन्स क्या होता है? दो रास्ते जहाँ पर्सों पेश हो, दो रुख जहाँ पे दो रास्ते हों और समझ में नहीं आ रहा हो कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना, तो उसको क्या कहेंगे? दो रुखी के खाने से। काम चल नहीं सकता अब किसी बहाने से। तो जो ये शेर है ये किसने लिखा है? मजरू सुल्तानपुरी, ये इसके शायर हैं। ये शेर इन्होंने लिखा है मजरू सुल्तानपुरी में। और इस शेर में वो क्या कह रहे हैं? आ निकल के मैदान में दो रुपये के खाने से। कहाँ निकल? शायर इसमें क्या कह रहा है कि अब मैदान में आने की ज़रूरत है। अब ये नहीं है कि हम सोच रहे हो कि हमें कहाँ जाना है, किस रास्ते पे जाना है, बल्कि अब हमें क्या ज़रूरत आ गई कि अब हम मैदान में आ जाएं। अब हम मैदान में, हमारे आने का वक्त आ गया है। अब जल्दी करना है हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए, खुलकर मैदान में आ जाओ और कोई बहाना ना करो, क्योंकि अब किसी बहाने से किसी का भला नहीं हो सकता। काम नहीं चल सकता अब किसी के बहाने से, यानी कुछ किसी के बहाने से कुछ काम नहीं होगा। अब सिर्फ मैदान में आ जाने की ज़रूरत है। एक बार मैदान में आ जाएंगे ताकि हमें आज़ादी मिल सके, हमें आज़ादी चाहिए। तो उसके लिए शायर ये कह रहे हैं कि आ निकल के मैदान में दो रुपये के खाने से। शायर ये कह रहे हैं कि अब बसों पेश के में रहने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि बस अब मैदान में आने का वक्त आ गया है। अब जल्दी करो, हिंदुस्तान को आज़ादी के लिए खुलकर मैदान में आ जाना चाहिए। काम चल नहीं सकता अब किसी बहाने से, और कोई बहाना ना करो, क्योंकि अब किसी बहाने से कोई काम नहीं चल सकता। अब हिंदुस्तान को आज़ादी चाहिए। सेकंड शेर है, अहद इनकलाब आया दौरे आफ्ताब आया। अहद इनकलाब, उलट पुलट का ज़माना आ गया है। अब उलट पुलट होगा और हमें हमारा देश आज़ाद चाहिए, कुछ भी हो। मुंतज़िर थी ये आंखें जिसके एक ज़माने से, यानी कि वो मुंतज़िर मीन्स इंतज़ार कर रही थी। मुंतज़िर मीन्स क्या होता है? इंतज़ार कर रही थी ये आंखें जिसका के एक ज़माने से, कि कब हमें आज़ादी मिलेगी, कब हम ग़ुलामी से आज़ाद होंगे। अहद इनकलाब आया, इसमें शायद क्या कह रहे हैं? इसमें शायर क्या कह रहे हैं कि शायर नए दौर के आने की खुशखबरी सुना रहे हैं। इस शेर में शायर नए दौर के आने की खुशखबरी सुना रहे हैं और कहते हैं कि जुल्मत का दौर ख़त्म हो गया और वो रोशन दौर आ गया। दौर आफ्ताब आ गया, यानी कि रोशन दौर आ गया। अब जुल्मत का दौर ख़त्म हो गया और रोशन दौर आ गया है, जिसका मुद्दत से इंतज़ार था। अब वो ज़माना आ गया है। अब हमें खुशी का इंतज़ार है कि कब हमारा देश आज़ाद होगा। बस अब वो वक्त जिसका हमें इंतज़ार था, वो वक्त अब आ गया है। अब हमारा देश आज़ाद होकर ही रहेगा। थर्ड शेर है, अब ज़मीं गाएगी हल्के साज पर नगमे, वादियों में नाचेंगे हर तरफ तराने से। ठीक है। अब इसमें शायर क्या कह रहे हैं? शायर अपनी खुशी का इजहार करते हुए कहते हैं कि हिंदुस्तान की आज़ादी में हर एक चीज़ खुशी से झूम उठेगी।
اب زمیں گائے گی ہلکے ساز پر نغمے، ہر چیز ہندوستان کی آزادی میں ہر چیز خوشی سے جھوم اٹھے گی، یہاں تک کہ ہرے بھرے کھیت لہرائیں گے، اور جب کسان کھیتوں میں ہل چلائیں گے اور جب ان ہلوں کی دلکش آواز فضا میں گونجے گی تو زمین بھی خوشی سے گانے گائے گی اور چاروں طرف خوشی کے نغموں کی دھوم ہوگی، وادیوں میں ناچیں گے ہر طرف ترانے سے، اور چاروں طرف خوشی کے نغموں کی دھوم ہوگی، پہاڑوں سے ٹکرا کر یہ خوبصورت نغمے واپس لوٹیں گے تو ایسا محسوس ہوگا کہ فضا بھی خوشی میں جھوم رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد فورتھ ہے، اہل دل اگائیں گے خاک سے منجم، اب گوہر سبک ہوگا جو کہ ایک دانے سے، جو کہ ایک دانے سے۔ اس میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں کہ شاعر کہتے ہیں کہ ہندوستان کے آزاد ہونے کے بعد پہاڑ کے بہادر کسان جب اپنی خود کی زمین پر کھیتی کریں گے تو ایسا محسوس کریں گے کہ انہوں نے کھیت میں اناج نہیں بلکہ چاند ستارے بوئے ہوں، اور اناج کا دانہ ایک ایک قیمتی موتی کی طرح ہوگا۔ جب وہ خود اپنے کھیت میں کھیتی کریں گے اور جب وہ دانہ ڈالیں گے تو ان کو کیا اثر کیسے لگے گا کہ وہ چاند سورج اگا رہے ہیں، اور جو کا ایک دانہ ہوگا وہ کسی قیمتی موتی کی طرح ہوگا۔ اب اس کے بعد ففتھ ہے، عام ہوگا اب ہمدم سب پہ فیض فطرت کا، بھر سکیں گے اب دامن ہم بھی اب دامن ہم بھی اس خزانے سے۔ اب اس میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ شاعر نے قوم کے لوگوں کو پیغام دیا ہے کہ اللہ کے خزانے سے ہر چیز فائدہ حاصل کر سکتا ہے، اس کے دربار میں کسی کے ساتھ کوئی بھید بھاؤ نہیں کیا جاتا، اگر ہم ایمانداری اور حق کے راستے پر چلتے ہوئے محنت کریں گے تو یقیناً اللہ کے خزانوں سے بہت کچھ حاصل کر سکیں گے، کیونکہ اس کے خزانے سب کے لیے عام ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ امیر لوگوں کو ہی زیادہ ملے گا یا غریب لوگوں کو ہی زیادہ ملے گا، بلکہ جو اللہ کے خزانے ہیں وہ سب کے لیے عام ہیں، ایک جیسے ہیں، بھید بھاؤ نہیں ہے اس کے اندر۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد جو لاسٹ ہے، اب جنوں پہ وہ ساعت آ پڑی کہ اے مجروح، ہر جو شعر ہوتا جاتا ہے غزل کے جو لاسٹ شعر ہوتا ہے اس میں شاعر اپنے تخلص استعمال کرتے ہیں، تو یہ وہی لاسٹ شعر جس میں مجروح سلطان نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے، مجروح۔ اب جنوں پہ وہ ساعت آ پڑی کہ اے مجروح، آج زخم سر بہتر دل پہ چوٹ کھانے سے۔ اس میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ کہنا چاہتے ہیں کہ اب جنوں پر وہ ساعت آ پڑی جس کا اس نے سوچا نہیں تھا، تو اس میں کیا ہے، اب ساعت مینس کیا ہوتا ہے؟ گھڑی، وقت، وہ وقت آ گیا، اب جنوں پہ وہ ساعت، وہ گھڑی آ پڑی ہے کہ اے مجروح، آج زخم سر بہتر دل پہ چوٹ کھانے سے، کہ گھڑی آپ پہنچی ہے کہ پہلے دل پر چوٹ کھانے سے بہتر کیا ہے کہ آج ہم زخم سر کو اپنا زخمی کر لیں، دل پر چوٹ کھانے سے بہتر ہے آج ہم اپنے سر کو زخمی کر لیں اپنی آزادی کے لیے۔ وہ گھڑی، وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم میدان میں نکلیں اور آزادی کے لیے لڑیں، دل پر چوٹ کھانے سے بہتر ہے کہ ہم سر کو زخمی کر لیں۔ تو یہ ہمارا لاسٹ شعر تھا، امید کرتی ہوں آپ کو یہ جو غزل تھی پوری اچھے سے سمجھ میں آئی ہوگی، اور میں نے اچھے سے ایکسپلین کی ہوگی کہ آپ اچھے سمجھ پائے ہوں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں اس کے سولیوشنز اپلوڈ کروں گی اور اس کی تشریح بھی اپلوڈ کروں گی، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی بھی میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز گائز سبسکرائب مائی چینل، اور جو سائڈ میں ایک بیل ہے اس کو بھی کلک کر دیجیے گا تاکہ جو بھی میری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ہے آپ کے پاس آ سکے، اور میں اسی طرح آپ کے لیے ویڈیو لا سکوں، اور میں پوری انشاءاللہ یہ بک ہماری کمپلیٹ ہونے والی ہے۔ سبق نمبر 1 سے میں نے سٹارٹ کیا تھا، آج سبق نمبر 13 ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو ہماری جو بک کی کمپلیٹ ہونے والی ہے، اس کے بعد میں اس کے پہ کوشچنز بھی اپلوڈ کروں گی، اور اگر آپ کو کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں، جیسے کہ بہت آپ لوگ کا ویسے مجھے سپورٹ بہت مل رہا ہے، اس کے لیے تھینک یو سو مچ گائز۔ آپ کے سپورٹ کے لیے آپ لوگ کوشچنس بھی کرتے ہو، تو میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ ہر بچے کا، جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے سولوشن، ان کو جو بھی ڈاؤٹ ہے وہ ان کا کلیئر کر سکوں اور ان کو رپلائی ضرور دوں۔
ٹھیک ہے. اور تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.